बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा स्तून। नाजरीन, मुआहदा जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत के माबैन हुआ था वो बहरहाल हुकूमत के गले की हड्डी बन चुका है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज ख़िताब किया और ख़िताब मैं से शुरू हुआ, मैं पे ख़त्म हुआ और मैं सब कुछ जानता हूँ, मैं यूरोप को जानता हूँ, मैं पूरी दुनिया को जानता हूँ। और फिर उसके बाद उनका ये कहना कि जिस तरह पुलिस वालों को यरगमाल बनाया गया, ज़ख्मी किया गया, शहीद किया गया, देयर इज़ नो डाउट अबाउट इट कि कोई भी अगर नाहक मरा है तो वो शहीद है। और अगर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कई कारकुन लापता भी हैं, कई कारकुन शहीद हैं और शदीद ज़ख्मी हैं, सैकड़ों शदीद ज़ख्मी हैं, उसका हिसाब कौन देगा ये खान साहब नहीं बता सके। और खान साहब के चेहरे से साफ लग रहा था कि झूठो झूठ चुताली वो चलाए जा रहे हैं। लेकिन अभी की सबसे अहम खबर ये कि मज़ाकरात का तीसरा दौर, बड़ा तवील दौर, उसमें बरेलवी तबका फ़िक्र के वो उलमा जो माजी में भी हमें किसी न किसी डोरी हिलाने पे नज़र आते थे, नारे लगाते हुए, जलसों से खिताब करते हुए नवाज शरीफ की हुकूमत के ख़िलाफ़, आज वो फिर वो चंद जो लोग थे वो इकट्ठे थे और उसमें पीर नूरुल हक कादरी के दस्ते रास्त और बहुत सारे दोस्त भी थे जो ATI अंजुमन तलबा इस्लाम में उनके साथ रहे। बरेलवी तबका फ़िक्र की जय्यद जो शख्सियात थीं वो साद रिजवी को मना रही थी, मज़ाकरात कर रही थी और उसमें वफाकी वज़रा भी शामिल, हुकूमत भी शामिल, और वो इदारे जो सामने नहीं आ रहे, सिर्फ ब्लैक आउट का हुक्म दे देते हैं, वो भी मौजूद थे। तय क्या पाया है और मज़ाकरात कामयाब हुए हैं या नाकाम हुए हैं, इस पे बात करते हैं। लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो भी प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, अपनी आरा का इजहार भी कीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी जो वीडियो आए वो आप तक पहुँच जाए। मज़ाकरात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत के माबैन जो हुए, शेख रशीद को थूक कर चाटना भी पड़ा है और मज़ाकरात का नतीजा ये निकला है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पे पाबंदी के हवाले से कि पाबंदी वापस ली जाए, ये सबसे अहम मुतालबा था। आज कौमी असम्बली में भी हुआ। मौलाना फजलुर रहमान हो, लियाकत बलोच हो, सिराजुल हक हो, दीगर जमातें हों, बरेलवी तबका फ़िक्र की जमातें हों या दीगर मसालिक की जमातें हों, उन सब का ये कहना था कि इन पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। और ये इसी तरह तंजीम अचानक खड़ी की गई थी। जिस तरह इमरान खान साहब कहते हैं कि मुर्गियों का कारोबार करें, उससे अंडे निकलेंगे और अंडे बेचा करेंगे, ये ऐसे ही था जब लाहौर में एक मार का हो रहा था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और दीगर जमातों का PTI का, उसमें क्रेन इंतखाबी निशान आ गया था और उसके बाद फिर पार्लियामेंट में भी लोग पहुंचे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के। फिर फ्रांस के सफ़ीर का मामला हुआ, उस पर मुआहदे की बात हुई और वो मुआहदा आज पीर नूरुल हक कादरी ने, वज़ीर दाखिला ने जब पीर नूरुल हक कादरी को कहा जी वो पॉलिसी बयान दे दें, तो उस पॉलिसी बयान में उन्होंने फिर एतराफ़ किया कि हमने मुआहदा किया था। मुआहदे की पासदारी न करना रियासत मदीना में, इसका क्या गुनाह है, इसकी क्या हद है, ये पीर नूरुल हक कादरी ने नहीं बताया। लेकिन ये भी एक चीज़ वाज़ेह है कि FATF जिसका और पेरिस क्लब जिससे हमने बहुत से पैसे भी ले रखे हैं, हमने कर्जा ले रखा है, और FATF की जो शराइत हैं अभी हमें एक्सटेंशन दी गई है कि हमें ग्रे लिस्ट में रखा जाएगा, हमें ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा या हमें कुछ सुकून करने दिया जाएगा। इसमें कोई शक नहीं कि इंडियन साजिशें हों या दीगर ममालिक जो पाकिस्तान के वजूद को बर्दाश्त नहीं करते, इसकी तरक्की को बर्दाश्त नहीं करते, वो साजिशें अपनी तौर पर करते रहते हैं। लेकिन फिर किसने कहा था हुकूमत से कि वो मुआहदा करे? एक तो सवाल ये गले की हड्डी तो बन गया है हुकूमत का, और PTI अब बरेलवी तबका फ़िक्र के वोटों से तो हाथ धो बैठी है और मजहबी तबका फ़िक्र जो मजहबी तबकात हैं उनके वोटों से भी फारग हो गए। और इसमें एक बड़ी खबर और भी दें कि शेख रशीद को भी इमरान खान साहब फिर से चपड़ासी बनाने के चक्करों में पड़ गए हैं और वो अंदर ही अंदर बड़ी उन्हें मसला हो रहा है कि इसने किया क्या है वज़ीर दाखिला बन के, और मुझे गंदा तरीन करा दिया और नामुस रसालत के हवाले से भी मेरी बेइज्जती और इंतहाई आला दर्जे की करा दी है बेइज्जती, तो मेरे ऊपर तो थू थू हो रही है। वो शेख रशीद को बहरहाल इल्ज़ाम देने लग गए हैं और शेख साहब की वजारत कितने दिन रहती है ये भी आइंदा चंद दिनों में पता चल जाएगा। लेकिन अब बहुत ज़्यादा कोई मुस्तहकम तौर पे वज़ीर दाखिला वो नहीं रहेंगे। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों से कामयाबी
کے جو چند نکات ہیں وہ یہ ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کو اگر پابندی واپس نہیں لی جاتی، کیونکہ ہم نے فرانس کو اور بیرونی دنیا کو بتانا ہے کہ ہم کسی بھی شدت پسند گروہ کو جو ہے وہ نیست و نابود کر سکتے ہیں، وہ ہم گولیاں چلا سکتے ہیں، ہم نوجوانوں کو شہید کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں بڑا واضح پیغام پچھلے دنوں چیف آف آرمی سٹاف کی فرانس کے سفیر اور فرانس کے سفیر کے ساتھ ایک اعلیٰ سطحی وفد، ان سے ملاقات میں بھی یہ تاثر ملتا ہے اور صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ہم فرانس کے سفیر کو نکالنے والے نہیں ہیں، اور عمران خان نے بھی آج اپنے خطاب میں واضح طور پہ کہہ دیا کہ ایسا ممکن نہیں ہوگا، بلکہ ہمیں سمجھانا ہوگا۔ تحریک لبیک پاکستان اب ان کو ساتھ کیا لے دے ہوگی اور کیا معاہدہ ہوگا، وہ معاہدے کی اور جو مذاکرات کے اندر جو بہت سارے نکات جہاں زیر بحث آئے، تعطل پیدا ہوتا رہا اور پھر اس کے بعد پھر سے شروع ہوتے رہے، اس میں ہماری جو خبریں ہیں وہ یہ ہیں، ہمیں جو موصول ہوئی ہیں وہ یہ ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کا نام بدل کے کچھ اس میں، جس طرح عوامی نیشنل پارٹی ہے اور وہ پہلے نیپ ہوتی تھی نیشنل عوامی پارٹی، پابندی لگی تو وہ عوامی نیشنل پارٹی ہوگی، NAP سے ANP بن گئی۔ اسی طرح یا تو تحریک لبیک پاکستان سے تحریک نکل جائے، لبیک پاکستان رہ جائے، یا تحریک لبیک صرف رہ جائے، پاکستان ہٹا دیا جائے، یا اس سے ملتا جلتا کوئی نام، اور حکومت خود وہ رجسٹرڈ بھی کرائے گی، اور کراچی کے NA 249 کی جو سیٹ ہے وہ حکومت اس پہ رضامند ہو گئی ہے کہ وہ تحریک لبیک پاکستان کو دے دی جائے، جو فیصل واڈا نے خالی کی تھی، جس پہ مفتاح اسماعیل بھی سامنے ہیں اور دیگر جماعتوں کے رہنما وہ بھی وہاں سے امیدوار ہیں۔ تو تحریک لبیک پاکستان نے یہ وعدہ کر لیا ہے کہ پرتشدد چیزیں نہیں ہوں گی، گالم گلوچ کا جو تاثر ہے وہ بھی نہیں دیا جائے گا، سر عام کافر کافر نہیں کہا جائے گا، ایک تو اس کی پابندی کی جائے گی، اور دوسرا یہ کہ اگر ہمیں کوئی اچھا راستہ نہیں دیا جاتا، عزت والا راستہ نہیں دیا جاتا، تو پھر اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ یہ آج بڑی تلخیاں بھی ہوئی ہیں مذاکرات کے اندر، لیکن مذاکرات کا فائنل راؤنڈ میں یہ چیز چل رہی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کو یا تو پابندی واپس لی جائے، جو PTI کے بعض اراکین اور علی محمد خان نے بھی یہ جو مطالبہ کیا ہے، پھر پنجاب سے بھی اراکین اسمبلی نے مطالبہ کیا اور PTI کو چھوڑنے کی دھمکی دے دی ہے۔ اس تناظر میں عمران خان بھی بڑی سخت کوفت میں ہیں اور بڑی تکلیف میں ہیں، اوکھے ہیں اس وقت، لیکن تحریک لبیک پاکستان کو ایک ایسا راستہ دیا جائے گا جس کے تحت کراچی سے سیٹ بھی ان کے حوالے، کیونکہ اس وقت لوگوں کی ہمدردیاں اور لوگوں کی جذبات جو ہیں وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ ہیں کہ توہین رسالت کے حوالے سے اگر کسی جماعت پہ گولیاں چلا دی جائیں گی، گرفتاریاں کر لی جائیں گی، اور 20 اپریل ابھی آیا بھی نہیں اور اس سے پہلے حکومت اپنے ہتھ کنڈوں پہ اتر آئی ہے، اس کے پیچھے کیا کیا سازشیں ہیں، بہرحال اس پہ بھی بہت سارے اشارے کنائے چل رہے ہیں۔ چونکہ بلیک آؤٹ ہے الیکٹرانک میڈیا پہ، پرنٹ میڈیا پہ، تو اس میں یہ چیز واضح طور پہ آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان کو نام بدل کے ہلکا پھلکا ادھر ادھر کر کے، ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر، اور اس پہ ان کو سیاست کی بھی اجازت دے دی جائے گی، اور ان کو ساتھ ہی کراچی کی نشست بھی اس پہ کھل کے الیکشن لڑنے کا موقع دیا جائے گا، اور سنی تحریک ہو، دعوت اسلامی ہو، یا دیگر بریلوی طبقہ فکر کی جتنی بھی جماعتیں ہیں، اس میں جمعیت علماء پاکستان کا بھی ایک ووٹ بینک ہوا کرتا تھا کراچی کے اندر، مولانا شاہ احمد نورانی ہوں یا دیگر حاجی حنیف طیب ہوں یا باقی بھی بہت سارے نام ہیں، اس ووٹ بینک کو شفٹ کر دیا جائے گا اس ضمنی الیکشن میں، اور یہ لے دے ہو رہی ہے۔ ایک مطالبہ اور بھی تھا کہ شیخ رشید وزیر داخلہ جو مجاہد ختم نبوت بنتے تھے ان کو ان کے عہدے سے فارغ کیا جائے، وہ ہم نے آغاز میں آپ کو بتا دیا کہ عمران خان صاحب خود اب شیخ رشید سے بدظن ہو چکے ہیں، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ PTI کے خلاف یہ جو سازش ہے اور مذہبی طبقات کی جو نفرت ہے PTI سے، اس میں شیخ رشید نے بھی ایک مورے کا کردار ادا کیا۔